बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल और मैं हूं राना साकिब। आज 16 अप्रैल 2026 और जुमेरात का दिन है। सबसे पहले तहरीक लबैक पाकिस्तान के अमीर हाफ़िज़ साद हुसैन रिजवी और उनके छोटे भाई हाफ़िज़ अनस हुसैन रिजवी साहब की जबरी गुमशुदगी को आज 184 दिन मुकम्मल हो गए हैं। नाज़रीन, आज का ये व्लॉग बड़ा ही अहम है। इस व्लॉग के अंदर तहरीक लबैक पाकिस्तान के कारकुनान की रिहाइयों के हवाले से भी बात होगी, लेकिन सबसे अहम बात यह है कि जब से तहरीक लबैक पाकिस्तान के ऊपर पाबंदी लगी है, तहरीक लबैक पाकिस्तान जुल्म का शिकार हुई है, तब से लेके आज तक जो है वो कादियानियों के फ्रंटमैन जो है वो एक एक करके निकल कर सामने आ रहे हैं और कादियानियों का दिफा कर रहे हैं। इस मामले पर भी तफसील से बात होगी। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। और नाज़रीन, अब बात करते हैं सबसे पहले तहरीक लबैक पाकिस्तान के कारकुनान के हवाले से जिनकी ज़मानतें मंजूर हो चुकी हैं, जो रिहा होकर अपने घरों को आ चुके हैं। ये इसके पीछे जो है वो तहरीक लबैक पाकिस्तान की जो वकला की टीम है उनकी बड़ी मेहनत है। दिन रात उन्होंने जिद्दोजहद करके जितने भी कारकुनान को रिहा करवाया है, ये सिर्फ और सिर्फ उनकी मेहनत का नतीजा है। तकरीबन पिछले 2 महीनों से उन्होंने 500 से ज़्यादा कारकुनान को जो है वो अदालतों से रिहा करवाया है। इंसदाद दहशत गर्दी की अदालतों से जो है वो कारकुनान की जमानतें मंजूर करवा रहे हैं। ये उनकी मेहनत का नतीजा है। अब उस टीम के जो सरबराह हैं बुरहान मुअज़्ज़म साहब, उनका एक पैगाम है कारकुनान के लिए। जितने कारकुनान जो है अब इस वक्त रिहा हो चुके हैं, जिनकी जमानतें हो चुकी हैं, उनके लिए बुरहान मुअज़्ज़म साहब का ये पैगाम है कि आपने अदालत के अंदर जिस दिन आपकी पेशी होगी, आपने गैर हाजिर नहीं होना। अदालत के अंदर आपने ज़रूर पेश होना है, अपनी हाजिरी लगवानी है। अगर आप अदालत में उस दिन गैर हाजिर हुए जिस दिन आपकी पेशी है, तो फिर अदालत जो है वो आपके खिलाफ एक्शन लेगी। जज साहिबान जो है वो फिर गुस्सा करेंगे, फिर आपके खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जाएगी। इसलिए बुरहान मुअज़्ज़म साहब का ये वाज़ेह पैगाम है। उन्होंने कहा है कि जनाब, जिस भाई की भी अदालत के अंदर पेशी होगी, आपने अदालत के अंदर ज़रूर हाजिर होना है, गैर हाजिर नहीं होना। और उनका दूसरा बड़ा अहम पैगाम यह है कि कोई भी कारकुन किसी प्राइवेट वकील के साथ जो है वो अपना केस मत डिस्कस करे, प्राइवेट जो है वो वकील को मत करे। उनका केस बुरहान मुअज़्ज़म साहब लड़ रहे हैं, वो बड़े ही अच्छे तरीके के साथ जो है वो केस को हैंडल कर रहे हैं। इसलिए उन्होंने पैगाम दिया कि कोई भी ऐसा कारकुन जो कहे कि मैं जो है वो प्राइवेट वकील को अफोर्ड कर सकता हूं, तो वो ऐसी गलती मत करे। वो उनके साथ राब्ते में रहें, उनके तमाम तर जो है वो केस की उनके पास मालूमात है, उनके पास जो भी निज़ाम है वो कर रहे हैं, उनके साथ ही आपने राब्ते में रहना है। प्राइवेट वकील करने की आपको कोई ज़रूरत नहीं है। ये बड़ा अहम पैगाम है कारकुनान के लिए जो इस वक्त रिहा हो चुके हैं, जिनकी रिहाइयाँ हो चुकी हैं। ये आपने पैगाम जो है उन लोगों तक पहुँचाना है जो रिहा हो चुके हैं। अब नाज़रीन, बात करते हैं कि किस किस जगह से कितने कारकुनान की रिहाइयाँ हो चुकी हैं। पहली बात तो यह है कि पिछले 2 महीनों से तकरीबन 500 से ज़्यादा तहरीक लबैक पाकिस्तान के कारकुनान की रिहाइयाँ हो चुकी हैं। अभी हाल ही में एक दिन के अंदर 40 कारकुनान की जो है वो रिहाइयाँ हो चुकी हैं। इंसदाद दहशत गर्दी अदालत नंबर 1 FIR नंबर 4981, यहाँ से जो है वो 4 कारकुनान रिहा हो चुके हैं। ये थाना शाहदरा, यहाँ से 4 कारकुनान को जो है वो रिहाई मिली है, उनकी जमानतें मंजूर हुई हैं। और दूसरी अदालत इंसदाद दहशत गर्दी अदालत नंबर 1 FIR नंबर 2394, ये थाना सिटी मुरीदके का जो मुकदमा है, यहाँ से 14 कारकुनान की जमानतें जो है वो मंजूर हुई हैं। ये इंसदाद दहशत गर्दी अदालत नंबर 1 से यहाँ से 14 कारकुनान की जो है वो जमानतें मंजूर हुई हैं। ये एक ही दिन के अंदर जिन कारकुनान की जमानतें मंजूर हुई हैं, पिछली वीडियो में मैंने उनके नाम भी, उनकी वल्दियत, उनका एड्रेस भी जो है वो तमाम तर मालूमात उस वीडियो के अंदर दी है। इंसदाद दहशत गर्दी अदालत नंबर 3 थाना शाहदरा टाउन FIR नंबर 3463, यहाँ से नाजरीन जो है वो 19 तहरीक लबैक पाकिस्तान के कारकुनान की जमानतें मंजूर हुई हैं। ये थाना शाहदरा टाउन जो है, यहाँ का मुकदमा नंबर 3463, यहाँ से 19 कारकुनान को जो है वो उनकी जमानतें मंजूर की गई हैं। और नाज़रीन, आप बात करते हैं कि जब से तहरीक लबैक पाकिस्तान के ऊपर पाबंदी लगी है, तहरीक लबैक पाकिस्तान जुल्म का शिकार हुई है, तब से लेके आज तक जो है वो कादियानियों के फ्रंटमैन एक एक करके जो है वो सामने आ रहे हैं। एक एक करके जो है वो कादियानियों का दिफा करते हुए नजर आ रहे हैं। वो पाकिस्तान के आइन और कानून को नज़रअंदाज कर रहे हैं कि पाकिस्तान का आइन और कानून कादियानियों के बारे में क्या है,
قادیانیوں کو جو ہے وہ پاکستان کا آئین کیا کہتا ہے ان کو کوئی پرواہ نہیں ہے، وہ کسی بھی آئین اور قانون کو نہیں مانتے، وہ اپنی من مرضیاں کر رہے ہیں، باہر ملکوں میں بیٹھ کر جو ہے وہ قادیانیوں کا دفاع کر رہے ہیں۔ سب سے پہلے نمبر پر جناب یہ مرزا انجینئر جو ہے، یہ قادیانیوں کا بڑا فرنٹ مین جو ہے وہ نکل کر سامنے آیا ہے، جس نے قادیانیوں کا دفاع کیا ہے، جس نے نیشنل ٹی وی کے اوپر بیٹھ کر 295C جیسے جو قانون ہے جو پاکستان کے اندر، اس کے خلاف بھی جو ہے اس بندے نے کمپین چلائی ہے، اور اس کے اندر بھی معافی والی شک ایڈ کروانے کے لیے اس نے بہت جدوجہد کی ہے۔ اور اس کے بعد جناب جاوید گامدی، اس بندے سے جناب جو ہے وہ کسی پوڈ کاسٹ کے اندر سوال ہوا کہ قادیانیوں کے پیچھے نماز پڑھنا جائز ہے، تو اس نے کہا جی بالکل جائز ہے، اگر وہ اللہ کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق نماز پڑھ رہے ہیں تو آپ قادیانیوں کے پیچھے کھڑے ہو کے نماز پڑھ سکتے ہیں۔ اور اس غامدی صاحب کو یہ نہیں پتا کہ قادیانیوں کے بارے میں پاکستان کا قانون کیا ہے، پاکستان کا آئین کیا ہے، پاکستان کے علماء کا اجماع ہے اس کے اوپر، پاکستان کے علماء نے اور عوام نے مل کر یہ قانون بنایا ہے کہ قادیانی جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت پر ڈاکے مارتے ہیں وہ دار اسلام سے خارج ہیں۔ میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کوئی نبی نہیں آنا، میرے نبی ہی خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، تو جو اس کے بعد نبی ہونے کا دعویٰ کرے تو جو اس کے ماننے والے ہیں پھر ان کا اسلام سے کیا تعلق ہے؟ وہ اسلام سے خارج ہیں، ان کا اسلام کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے۔ اور یہ جاوید غامدی جیسے لوگ جو ہے وہ قادیانیوں کے فرنٹ مین بن کر قادیانیوں کا دفاع کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ ان کے بارے میں ہماری آنے والی نسلوں کے ذہنوں میں یہ بات ڈال رہے ہیں کہ قادیانی مسلمان ہیں بلکہ کافر نہیں ہیں۔ اس طرح کی یہ گفتگو نیشنل ٹی ویوں کے اوپر بیٹھ کر کرتے ہیں، حالانکہ پاکستان کا آئین اور قانون واضح طور پر یہ بات کہتا ہے کہ قادیانی دائرہ اسلام سے خارج ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت کے معاملے میں اسلام کی سب سے بڑی جنگ جو ہے وہ جنگ یمامہ ہو چکی ہے۔ اگر وہاں پر کوئی تھوڑی سی گنجائش نکلتی تو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ضرور نکالتے، ان کے ساتھ بیٹھ کر جو ہے وہ بات چیت کرتے، مذاکرات کرتے، لیکن آپ نے ایسا نہیں کیا، بلکہ آپ نے جو ہے وہ جنگ کے لیے ان لوگوں کو بلوایا کہ آپ ہمارے ساتھ جنگ کریں، کیونکہ آپ میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت پر جو ہے وہ ڈاکہ مارنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اسلام کی تاریخ کی سب سے بڑی جنگ جو ہے وہ جنگ یمامہ ہوئی، جس کے اندر 36,000 منکرین ختم نبوت کو واصل جہنم کیا گیا، اور 1200 صحابہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت پر پہرہ دیتے ہوئے شہید ہوئے ہیں۔ اور یہی سنت اپناتے ہوئے تحریک لبیک پاکستان کے اندر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت پر پہرہ دے رہی تھی۔ اس لیے یہ قادیانی اور ان کے فرنٹ مین اور ان کے ماننے والے اور ان کے بارے میں نرم گوشہ رکھنے والے سارے لوگ ایک ہی بات کی جو ہے وہ رٹ لگاتے ہیں کہ تحریک لبیک پاکستان متشدد ہے، جلاؤ گراؤ کرتی ہے، یہ کرتی ہے، وہ کرتی ہے، طرح طرح کے الزام یہ لوگ جو ہے وہ لگاتے ہیں۔ پاکستان کے اندر کوئی بھی ایسا معاملہ ہو جائے، کوئی مذہبی معاملہ بن جائے، اگر اس کا رزلٹ برا ہو تو یہ لوگ پکڑ کر تحریک لبیک کے اوپر ڈال دیتے ہیں کہ جی تحریک لبیک والوں نے ایسا کیا ہے۔ یہ صرف اور صرف تحریک لبیک پاکستان کے امیج کو خراب کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ انشاءاللہ تحریک لبیک پاکستان جب تک پاکستان قائم ہے، جب تک یہ دنیا قائم ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت کے اوپر پہرہ دیتی رہے گی۔ یہ مت سوچنا کہ اس جماعت کے اوپر پابندی لگ گئی ہے، اس جماعت کے اوپر جو ہے وہ ظلم ہو گیا ہے، اس جماعت کو جو ہے وہ ختم کر دیا گیا ہے تو پاکستان کے اندر 295C جو ہے وہ بیار و مددگار ہے، قادیانیوں کے فرنٹ مین کھل کر ان کی حفاظت کریں گے۔ یہ بالکل مت سوچنا، آپ ایسے خیالات ذہن سے بھی نکال دیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ تحریک لبیک پاکستان ہر صورت میں آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کی ناموس رسالت پر پہرہ دیتی رہے گی، ختم نبوت پر پہرہ دیتی رہے گی۔ ناظرین، یہ تھی آج کی اہم خبریں جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی ہیں۔ انشاءاللہ ملتے ہیں اگلے ولاگ میں نئی خبروں کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔